हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमत जामी। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। सबसे पहले आप देखेंगे आज के मौज़ूआत। अगर वहाँ पर एक सर्विसमैन भूतपूर्व सैनिक अगर वो एक दीवार बना दे, खड़े हो जाएं, हमारी इस पुलिस के ऊपर लाठीचार्ज नहीं करेंगे। भारतीय हुकूमत धर्मशाला में इंतहा पसंदों के सामने बेबस। पाकिस्तानी तहफुजात को मद्देनजर रखते हुए आईसीसी ने वर्ल्ड कप T20 में पाक भारत मैच धर्मशाला से कोलकाता मुंतकिल कर दिया। तहरीरी सिक्योरिटी यकीन दहानी मिलने तक पाकिस्तानी टीम भारत रवाना नहीं होगी, शहरियार खान का ऐलान। अगर वहाँ पर एक सर्विसमैन भूतपूर्व सैनिक अगर वो एक दीवार बना दे, खड़े हो जाएं, हमारी पाक भारत अरकान पार्लियामेंट और मीडिया नुमाइंदों ने दोनों ममालिक के मीडिया के लिए मुश्तरका ज़ाब्ता इखलाक तैयार करने की तजवीज़ दे दी। सरहद पर वीजा फ्री लाउंज कायम करने की भी सिफारिश। शहबाज तासीर की 4.5 साल बाद घर वापसी। साबिक वजीर आजम यूसुफ अजहर गिलानी भी बेटे की जल्द बाजियाबी के लिए पुरुमीद। शहबाज तासीर की बाजियाबी कैसे मुमकिन हुई, जायजा लेंगे आज के नुक्ता नजर में। क्या रेंजर्स का कराची में अलहदा थाने कायम करने, FIR दर्ज करने और तफ्तीश का इख्तियार हासिल करने का मुतालिबा पूरा हो सकेगा? पुलिस की गैर कानूनी भर्ती और करप्शन पर सुप्रीम कोर्ट कल ओपन कोर्ट में फैसला सुनाएगी। मुस्तफा कमाल बाग जनाह में पहला जलसा-ए-आम करेंगे। दूसरी जानिब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का कराची में सफाई मुहिम का ऐलान। फारूक सत्तार कहते हैं कि बीमार जहनों की खराफात भी साफ होंगी। अल्ताफ हुसैन की सेहत बारे गलत खबरें फैलाई जा रही हैं। नदीम नुसरत की वजाहत। अमरीकी सदारती इंतखाबात, डोनाल्ड ट्रंप की पेशकदमी अमरीकी मुआशरे को किस तरह तकसीम कर रही है, जायजा लेंगे आज के प्रोग्राम में। तो शामी साहब, सबसे पहले तो आपको हम खुशामदीद कहते हैं। भारत आप गए थे और वहां से आज ही वापस पहुंचे हैं, तो आपका भारत का दौरा कैसा रहा, उसके मकासद क्या थे, क्यों आपको बुलाया गया और वहां पे क्या तजावीज़ दोनों ममालिक के लिए, मीडिया के लिए बिलखुसूस सामने आई, उस पर हम आपसे बात करना चाहेंगे सबसे पहले। लेकिन अल्ताफ हुसैन साहब की जो सेहत है उस बारे कुछ मुतज़ाद इत्तलात मिल रही हैं। आज सोशल मीडिया पे मैंने सब देखा कि एक खातून के नाम से कुछ ऐसी पोस्ट सामने आई जिसमें ये कहा गया कि शायद वो क्लिनिकली उनकी जो हेल्थ है वो तकरीबन खत्म हो चुकी है। फिर नदीम नुसरत साहब ने तजवीज़ दी, उन्होंने वजाहत की कि ऐसा कुछ भी नहीं है, उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है। हाँ, तरह तरह की अफवाहें तो फैल रही हैं और बहरहाल इस बारे में कोई बात यकीन से नहीं की जा सकती। इत्तलात तो यही है कि वो किसी अस्पताल में नहीं है, घर पर हैं। अजहर जावेद भी हैं हमारे साथ, उनसे मालूम कर लेते हैं। ठीक, अजहर जावेद दुनिया न्यूज के नुमाइंदे लंदन से इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अजहर, कुछ इत्तलात थी ऐसी, क्या उनके बारे में आपको मालूमात पहुंच सके, उनकी हेल्थ के बारे में, उनकी सेहत के बारे में? जी अजमल साहब, अल्ताफ हुसैन साहब की तबीयत को लेके यहाँ पर परेशानी तो है। पिछले चंद हफ्तों के दौरान उनकी तबीयत जो है वो कुछ ज्यादा भी खराब हुई और उन्हें 2-3 दफा हॉस्पिटल भी लेके जाना पड़ा। इसके अलावा उनके रूटीन के चेकअप्स जो हैं वो भी काफी रूटीन में चलते रहते हैं। लेकिन गुज़िश्ता 2 दिन से कुछ जो अफवाहें हैं वो ज्यादा हुई हैं। लेकिन जो हमने यहाँ चेक किया है, सोर्सेज हमारे ये हमें कहते हैं कि अल्ताफ हुसैन साहब इस वक्त घर पे हैं और उनको जो भी तिब्बी सहूलत चाहिए
وہ ان کو مہیا کی جا رہی ہے، لیکن ان کی طبیعت جو ہے بہرحال اس کے بارے میں تشویش ڈاکٹروں کو بھی ہے، ان کے جو قریبی ساتھی ہیں ان کو بھی ہے، اور جو یہاں پر آپ تو جانتے ہیں کہ یہاں پر دنیا کا ورلڈ بیسٹ ہیلتھ کیئر سسٹم یہاں پہ موجود ہے۔ اس کے علاوہ الطاف حسین صاحب پرائیویٹ علاج کرواتے ہیں یہاں پہ، دنیا کا سب سے مانا جانا ہاسپٹل ہے یا ویلنگٹن۔ تو ابھی ان کی صحت کو لے کے پرابلمز تو ہے، لیکن ان کو ڈاکٹر اچھی طرح دیکھ رہے ہیں اور کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ جو ان کو پرابلمز ہیں ان کو دور کیا جا سکے۔ مگر یہ بتائیں ملاقاتیں ہو رہی ہیں ان سے لوگوں کی؟ جی شامی صاحب، صورتحال یہ کہ یہ ایم کے ایم کے جو انر سرکل ہے ان کی وجہ سے بھی یہ افواہیں زیادہ پھیلی ہے، کیونکہ گزشتہ 2 دنوں سے ایم کے ایم کے جو قائد ہیں ان کے ساتھ ملاقاتوں کا سلسلہ بالکل محدود کر دیا گیا ہے۔ ان کے گھر پہ سیکیورٹی بھی بڑھا دی گئی ہے اور ان کے قریبی جو 2 لوگ ہیں ان کو بھی آنے سے منع کیا گیا۔ اس کے علاوہ انٹرنیشنل سیکریٹریٹ میں بھی جو ٹیئر 2 اور ٹیئر 3 کی قیادت تھی اس کو بھی وہاں پر فریکوینٹلی نہیں آنے دیا جا رہا، تو اس وجہ سے وہ یہ جو سرکل کلوز ہوا ہے اس کی وجہ سے بھی پرابلمز آئی ہیں اور افواہیں جو ہیں وہ پھیل رہی ہیں۔ کیا اس سے پہلے گزشتہ 2-3 ہفتوں میں انہوں نے کوئی پبلک میٹنگ ایڈریس کی ہے یا اپنے کارکنوں سے خطاب کیا ہے؟ جی بالکل، ایم کے ایم کے قائد جو ہے انہوں نے جب مصطفیٰ کمال صاحب نے اپنی پریس کانفرنس کی تو اس کے بعد لوگوں سے خطاب کیا انہوں نے؟ جی بالکل، 90 پہ انہوں نے ٹیلی فونک خطاب کیا اور ان کی آواز میں وہی گن گرج موجود تھی، انٹرنیٹ پہ پڑی ہوئی ہے وہ تقریر ان کی۔ ٹھیک ہے جی، مصطفیٰ کمال اظہر بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ان کی صحت کے بارے میں وقتاً فوقتاً یہ افواہیں اٹھتی رہتی ہیں۔ بہرحال انسان جو ہے وہ مٹی کا بنا ہوا ہے، اگرچہ اپنے آپ کو بہت طاقتور سمجھتا ہے اور بہت ناقابل تفسیر سمجھتا ہے، لیکن ایک معمولی جو مرض ہے وہ اسے بے بس کر دیتا ہے۔ اب مچھر جو تھا وہ جب اس نے بے بس کر دیا تھا فرعون کو، تو انسان ہم ان کی صحت کی بحالی کے لیے اور صحت یابی کے لیے دعا کر سکتے ہیں اور دعا کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے بالکل، اور وہ اپنا جو ہے خدمت انجام دیتے رہیں۔ اختلاف رائے ایک اور چیز ہے، لیکن یہ ہے کہ کسی کے انسانی سطح پر کسی کے جذبات کا احترام کرنا اور اس کے لیے دعا کرنا جو ہے یہ بھی ہم پر لازم ہے۔ ٹھیک ہے، ورلڈ کپ T20 کے حوالے سے جو وینیو چینج ہوا اس پر ہم بات کریں گے، بالخصوص پاکستان کو جو یقین دہانی چاہیے وہ ابھی تک بھارت کی جانب سے نہیں ہے، لیکن شامی صاحب چونکہ بھارت سے آ رہے ہیں تو سب سے پہلے شامی صاحب آپ بتائیے بھارت یاترا آپ کی کیسی رہی؟ نہیں، بھارت یاترا تو ہماری 2-3 دن کا ایک دورہ تھا، دہلی میں رہے، پلڈیٹ کی طرف سے ایک ڈیلیگیشن گیا تھا جس میں مختلف پارلیمنٹیرینز بھی شامل، قومی اور اسمبلی کے ارکان، صوبائی اسمبلیوں کے ارکان، اور پھر سینٹ کے یعنی اسد صاحب جو ہیں اسپیکر جو ہیں خیبر پختونخوا، اسد قیصر، وہ بھی اس میں شامل تھے۔ یہاں محمود الرشید صاحب جو ہیڈ آف دی اپوزیشن ہے پنجاب اسمبلی میں وہ بھی تھے، مسلم لیگ نون کے رانا فضل الرحمان بھی تھے، اور کب ہے کہ یعنی سعود العزیز بھی تھے جو سینیٹر ہیں، اور بھی پی ٹی آئی کے سینیٹر، فاٹا سے تعلق رکھنے والے، ایک بڑا ایک مؤثر ڈیلیگیشن تھا، اور اس کا دورہ جاری ہے۔ دلی میں ایک پارلیمنٹیرینز کی ملاقات ہوئی آپس میں، بھارت کے اور پاکستان کے، اور پھر ابھی چندی گڑھ میں گئے ہیں وہ، پھر جے پور جائیں گے اور 1 ہفتے کا دورہ ہے جو جاری رہے گا۔ کچھ میڈیا کے نمائندے بھی گئے تھے جن میں میں خود بھی شامل تھا، سلیم صافی صاحب بھی شامل تھے، عارفہ جو ہیں جو ڈان کی ریجنل ایڈیٹر اسلام آباد کی وہ بھی شامل تھی، تو کچھ میڈیا کے جو لوگ ہیں ان سے بھی ملنے کا موقع ملا۔ ٹھیک ہے، اور وہاں پہ کیا تجاویز سامنے آئی وہ میں آپ سے جانتا ہوں، ایک بریک لے لیں چھوٹی سی، ناظرین ملتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، وزیر اعظم اور آرمی چیف 3 روزہ دورہ سعودی عرب پر پہنچے ہیں آج، جس کا بھی ہم جائزہ لیں گے، بڑی اہمیت کا حامل یہ دورہ ہے۔ لیکن اس سے پہلے شام صاحب بتا رہے تھے کہ جو بھارت میں ملاقاتیں ہوئی میڈیا کے نمائندوں کے ساتھ اور جو اراکین پارلیمنٹ ہیں دونوں ممالک کے، انہوں نے کچھ ضابطۂ اخلاق تیار کرنے کی تجویز دی ہے دونوں ممالک کے میڈیا کے حوالے سے، شامی صاحب وہ کیا ہے؟ ابھی محمد شجی صاحب جو ہیں انہوں نے مجھے SMS کیا ہے کہ جو مچھر تھا وہ نمرود بالکل ٹھیک ہے، نپٹا تھا، فرعون سے نہیں، تو یہ اچھی بات ہے۔ اچھا، بات یہ ہے کہ مانی شنکر آئے، جی
जो बड़े सीनियर डिप्लोमेट फिर बाद में सियासतदान हो गए, जो पाकिस्तान में कराची में जो पहला कौंसल खाना कायम किया गया है भारत का, हाँ जी, तो उसके वो पहले कौंसल जनरल मुकर्रर हुए थे और कमोबेश 4 साल तक पाकिस्तान में मुकीम रहे और फिर उसके कांग्रेस में शामिल हुए, राजीव गांधी के बड़े करीब थे और अब वो राज्यसभा के मेंबर हैं और रिटायर हो रहे हैं। तो उनकी यानी राज्यसभा से उनकी रुकनियत खत्म हो रही, तो उन्होंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो ताल्लुकात के फरोग के सिलसिले में जो किरदार अदा किया और पिलडैट के जेर एहतमाम भी कई कॉन्फ्रेंसें जो थी उनके इनकाद में मदद दी, दोनों मुल्कों के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको करीब लाने में बड़ा एक अहम किरदार अदा किया। तो उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए पिलडैट ने इंतजाम किया था वहीं एक नई दिल्ली में उनके एजाज में एक तकरीब का। अच्छा, उसमें जावेद जब्बार साहब जो हैं हमारे साबिक सेनेटर वजीर इत्तलात, उन्होंने भी तकरीर की, अहमद बलाल महबूब साहब भी थे और मैं भी हाजिर था और वहां उसके बाद इंडियन जो थे उनके साथी जो थे, जो डिप्लोमेट और हमारे लोगों के नुमाइंदे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव वो भी वहां मौजूद थे, उनको खराज तहसीन पेश किया गया कि उन्होंने और उनका जो ये हमेशा से उनकी बात रही कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान बातचीत मुसलसल जारी रहनी चाहिए, ठीक, अनइंटरप्टेड और अनइंटरप्टेबल। अच्छा, यानी ना तो टूटे ना टूटने दी जाए, मुसलसल जारी रहनी चाहिए, ये उन्होंने कहा कि ये हल है। तो उनको खराज तहसीन पेश किया। उसके बाद एक नशिस्त हुई जिसमें मीडिया के लोग भी थे और फिर पार्लियामेंटेरियंस इंडिया के भी और पाकिस्तान के भी, और वहां जो एक रेजोल्यूशन पास हुआ वो यानी उसमें ये था कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात के फरोग में काम करना चाहिए और ये वीजा जो है उसको आसान बनाया जाए दोनों मुल्कों के दरमियान और बातचीत के जरिए मसाइल हल किए जाएं। और ये भी कहा गया कि यानी एक जो वीजा फ्री लाउंज एक बनाई जाए बॉर्डर के ऊपर, जहां के मीडिया के लोग और सनअत तजारत से ताल्लुक रखने वाले लोग जो हैं आपस में मिल सके, तबादला ख्याल कर सके वीजा के बगैर। मेरे ख्याल आपकी तजवीज से पहले भी आप इस तजवीज का इज़हार मैं पहले कर चुका हूं इसका जिक्र, लेकिन हमारा उसने अडॉप्ट किया रेजोल्यूशन की शक्ल में, ये मंजूर हुई। तो और ये मीडिया के बारे में क्या कहा गया कि दोनों ममालिक एक दूसरे को दुश्मन करार ना दें? देखिए सीपीएनडी की तरफ से कई बार ये तजवीज पेश की जा चुकी है कि हमें शिकायत होती है कि हिंदुस्तान का मीडिया पाकिस्तान के वाकयात के बारे में और पाकिस्तान का मीडिया हिंदुस्तान के वाकयात के बारे में ऑब्जेक्टिव जो है रिपोर्टिंग नहीं करता। तो एक ज़ाब्ता अखलाक जो है हमने तजवीज किया है उसमें कि दोनों मुल्कों के जो मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो मिल बैठकर एक ज़ाब्ता अखलाक तैयार करें ताकि जो कवरेज है ना, ठीक है, उसको ऑब्जेक्टिव रखा जा सके। तो एक बड़ी कामयाब कोशिश थी, बड़ा अच्छा माहौल था। देखिए जिस दिन ये हमारा इजलास होने वाला था उसी दिन सुबह जो खबरें आई कि जो हमारे जनरल नासिर जंजुआ है उन्होंने अजीत दवल को फोन किया और कहा कि दहशतगर्द वहां दाखिल हो रहे हैं। तो इस तरह की जो इंटेलिजेंस शेयरिंग थी इसके बड़े अच्छे असरात मुरतब हुए, अगरचे कि इससे पहले भी इस तरह की खबरें आ चुकी, वो कल उनका जिक्र करेंगे। लेकिन बहरहाल एक अच्छा माहौल था और उस अच्छे माहौल में अच्छी गुफ्तगू हुई और फिर मुझे तो वापस आना था जी, तो आपकी खिदमत के लिए तो वापस आ गया हूं। नहीं, अच्छा कि आपने दौरा जो है वो शॉर्ट किया, वापस पहुंच गए। वाघा के रास्ते वापस आए, 2 दिन का ही जाना था, 3 दिन का दौरा था। अच्छा शामी साहब, भारत का आप जिक्र कर रहे हैं तो जो धर्मशाला का जो मामला था जहां पाकिस्तान और इंडिया का मैच होना था, वो बिल आखिर उन्होंने पाकिस्तान कंसर्न्स को एक्सेप्ट किया और धर्मशाला से कोलकाता के ईडन गार्डन में मैच शिफ्ट किए। आईसीसी ने बड़ी हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें इस बात का ऐलान किया, लेकिन शहरिया खान साहब कहते हैं कि जब तक मुकम्मल सिक्योरिटी नहीं मिलेगी तब तक टीम नहीं भेजेंगे। तो मिर्जा इकबाल बेग साहब जो हैं, कल रात इशाया था जो हमारे हाई कमिश्नर अब्दुल बासित साहब, उनके यहाँ हम सब लोग मदऊ थे और वहां भी ये तबादला ख्याल होता रहा। तो वो भी कोई तयक्कुन से कोई चीज नहीं कह पा रहे थे कि क्या होगा, लेकिन हमारा कोशिश जारी थी कि किसी न किसी तौर से मामला जो है आगे बढ़े। तो अब कोलकाता कर दिया गया वो ईडन गार्डन में, हाँ। तो अब तवक्को तो यही है कि मैच जो है वो होगा, लेकिन अब जो सिक्योरिटी टीम पाकिस्तान की क्या कहती है और किस तरह मामला आगे बढ़ते हैं ये देखना पड़ेगा। ठीक है, मिर्जा इकबाल साहब में सीनियर क्रिकेट एक्सपर्ट हैं, उनसे हम बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम मिर्जा साहब। वालेकुम अस्सलाम जामी साहब। अस्सलाम वालेकुम शामी साहब। वालेकुम अस्सलाम। मिर्जा साहब ये बताइए कि अगर ये जो इस वक्त मैच अगर ना हो तो पाकिस्तान को इसका क्या नुकसान पहुंचेगा और भारत को क्या नुकसान पहुंचेगा?
देखिए शामी साहब, इस वक्त मैच होने के इम्कानात तकरीबन 80 से 90% है, क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो भारतीय हुकूमत की जानिब से तहरीरी यकीन दहानी का इंतजार कर रहा है। जहां जब भी उन्हें सिक्योरिटी की जमानत मिली, पाकिस्तानी खिलाड़ी लाहौर की नेशनल क्रिकेट एकेडमी में मौजूद हैं, अपने अपने घरों से मुख्तलिफ शहरों से आ चुके हैं और पाकिस्तानी टीम तवक्को है कि कल रवाना हो जाएगी। ईडन गार्डन कोलकाता वैसे भी पाकिस्तान के लिए खुशबख्ती की अलामत रहा है। पाकिस्तान ने यहाँ भारत के खिलाफ अभी जो आखिरी मैच खेला था 3 जनवरी 2013 को, वनडे इंटरनेशनल मैच, उसमें भारत को 85 रन से हराया था। और यहां के मुकाबले में, धर्मशाला के मुकाबले में, वहां पाकिस्तानी खिलाड़ियों के लिए इतनी ज्यादा नफ्सियाती उन पर दबाव नहीं होगा, क्योंकि पठानकोट नजदीक है धर्मशाला से और वहां पठानकोट पर हमला हुआ, 2 भारतीय फौजी मारे गए, उनका ताल्लुक वहां से, एक अजीब वहां टेंशन की फजा है। तो उम्मीद है कि कोलकाता में पाकिस्तान का मैच होगा और सिर्फ तहरीरी यकीन दहानी का इंतजार कर रहे हैं। अभी ममता बनर्जी का भी, उनकी जो वजीर आला है बंगाल की, उनका भी स्टेटमेंट आया है कि वो खुश आमदीद कहेंगी। सौरव गंगुली जो बंगाल क्रिकेट एसोसिएशन के सदर बने जगमोहन डालमिया के इंतकाल के बाद, उन्होंने भी वेलकम किया है। तो उम्मीद है कि अच्छी फिजा में पाकिस्तानी टीम जाएगी। और बहुत बहुत शुक्रिया मिर्जा इकबाल बेग शाम साहब। टीम की बात ही नहीं है, जाना चाहिए पाकिस्तान, जाना चाहिए पाकिस्तान को, बिल्कुल जाना चाहिए। अगर हालात वहां अच्छे हैं, सिक्योरिटी के मसाइल नहीं है और भारतीय हुकूमत जो है जिम्मेदारी ले रही है, यकीन जाना चाहिए। देखिए क्रिकेट जो है ना, उसको यानी सियासत को हक नहीं होना चाहिए उसे खराब कर दे, ठीक है, बल्कि क्रिकेट की वजह से सियासत को दुरुस्त करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, वापस आते हैं तो रेंजर्स सिंध का हम जिक्र करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। शहबाज तासीर जो कि साबिक गवर्नर पंजाब सलमान तासीर साहब के साहबजादे हैं, उनकी 4.5 साल बाद घर वापसी मुमकिन हुई है। शाम साहब बहुत दिनों तक वेट किया, हफ्तों का जिक्र करते रही उनके अहले खाना के, इतने हफ्ते गुजर गए, इतने हफ्ते गुजर गए। दिन दहाड़े अगवा किया गया है लाहौर से, जी गुलबर्ग से। इसी तरह जनाब जो हमारे यूसुफ रजा गिलानी साहब के बेटे हैं हैदर गिलानी, उनको भी मुल्तान से इंतखाबात के जलसे को एड्रेस कर रहे थे वो, उसके फौरन बाद उनको अगवा किया गया दिन दिहाड़े। इस तरह की यानी जरूरतें पैदा हो चुकी थी इन लोगों में, तो अब ये इनको बाजियाब कराया गया है। अब तरह तरह की बातें हैं क्योंकि और तरह तरह की तफसीलात सामने आ रही हैं, तो ये लेकिन अभी कोई मुसद्दका बात जो है यानी हम अपने तौर पर नहीं कह सकते, अगरचे के हुकूमती तो कह रहे हैं। काकड़ साहब से मालूम करते हैं। जी हाँ, अनवारुल्लाह काकड़ साहब तर्जुमान सूबाई हुकूमत बलूचिस्तान हमारे साथ इस वक्त बलूचिस्तान से बाजियाब हुए, कुछ लाख का इलाका कह रहे थे कोयटा करीब, और वहां से भेज दिया गया उनको लाहौर आज पहुंचे हैं। अस्सलाम वालेकुम काकड़ साहब। वालेकुम अस्सलाम। तो काकड़ साहब ये बताइए कैसे बाजियाब हुए हैं? खुद ही इनको छोड़ गए अगवा करने वाले, या इनको कुछ तावान अदा करना पड़ा, या एजेंसियों ने और हमारे अदारों ने उनको बाजियाब कराया? जान साहब, हमारे तक कल ये इतलात जब पहुंची, लगभग कोई शाम का वाकया है, 4 से 5 के बीच में। तो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज यहाँ कोयटा से रवाना हुई, जो उनकी एसओपीज ऐसी हैं कि वो अपने डिटेल्स हमें नहीं बताते कि वो किस टारगेट के लिए जा रहे हैं। उससे पहले रिहाई हो चुकी थी? नहीं, ये उससे पहले की मैं बात कर रहा हूँ कि वो रवाना हो चुके थे, और कोई घंटे के बाद हमें ये इत्तला मिली कि तासीर साहब जो हैं वो बाजियाब हुए हैं और वहां पर कोई सलीम होटल के करीब कोई जगह थी, वहां से मिले। ठीक, ये सेहत के हवाले से उनकी कंफर्मेशन हो गई कि वो ठीक ठाक है, तंदुरुस्त हैं। और दूसरा तावान के हवाले से चिमगोइयां और कयासाराइयां जैसे आपने खुद फरमाया, उस तरह की हमने भी सुनी है, लेकिन कोई मुसद्दिका बात नहीं है। लग यही रहा है कि ये तमाम ग्रुप्स जितने भी हैं, इन पे ज़रबे अज़्ब के बाद जो प्रेशर पड़ रहा है, उसमें ये मजीद इस तरह के लोगों को आराम से सस्टेन नहीं कर सकते। ये मेरा अपना गुमान है, कयास है कि पहले तो इनके हेडक्वार्टर नॉर्थ वजीरिस्तान, साउथ वजीरिस्तान में बने हुए थे, बड़े आराम से ये लोग यहाँ से मेन लैंड से ले जाके लोगों को वहां रखते थे, वो सहूलत अब उनको मुयस्सर नहीं। तो किसी न किसी तरीके से, किसी न किसी बहाने से वो खुद चूंकि भाग रहे हैं, ऑन द रन हैं, तो ऐसी चीजों को वो अपने बहुत शुक्रिया जनाब अनवारुल्लाह काकड़ साहब। ये बात तो जो तफसील उन्होंने बयान की है, इसी पर फिलहाल यकीन करना पड़ेगा, इत्तफाक करना पड़ेगा। बहरहाल जो सलमान तासीर साहब की अहलिया है
اور شہباز صاحب کی بہنیں ہیں, ہم ان سے بڑی ان کو مبارکباد دیتے ہیں, ان کو اور دعا کرتے ہیں گیلانی صاحب کے صاحب خوشی کا موقع انہیں کے میسر آیا ہے. کئی سالوں کے بعد ان کے گھر میں بھی چراغ جلے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے, اور ابھی یہ شہباز جو ہے یہ اپنا کردار ادا کرے ایک اچھے شاعری کے طور پر. بالکل شام صاحب, آج وقت کی بہت قلت, موضوعات بڑے اہم باقی ہیں. رینجرز کا جو مطالبہ سامنے آیا کراچی میں, اس حوالے سے ہمارے ساتھ اعظم نذیر تارڑ صاحب بھی موجود ہیں, ماہر قانون, اور لیاقت رانا جنہوں نے ڈیٹیل اکٹھی کی ہے کتنے لوگوں کو پیرول پر رہا کیا گیا. اور میں دیکھیں جی مسئلہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے سامنے رینجرز نے درخواست دی ہے کہ پولیس کی تفتیش پر انہیں اعتماد نہیں ہے, تھانے ان کو بنانے کی اجازت دی جائے, وہ خود ایف آئی آر کاٹ سکے, خود تفتیش کر سکے. لیکن سندھ حکومت نے جواب یہ دیا ہے کہ یہ آئین کے اور قانون کے مطابق نہیں ہے, اس میں یہ گنجائش نہیں نکل سکتی, یہ پیرلل نظام قائم ہو جائے گا. اور سپریم کورٹ نے بھی کوئی حکم جاری کرنے سے اعتراض کیا ہے, بلکہ یہ کہا کہ سندھ وفاق اور سٹیک ہولڈرز رینجرز کے تحفظات کو دور کریں, کہ تحفظات دور کریں, کو بیٹھ کے راستہ نکالیں آپس میں مشورے کے ساتھ. اس کے ساتھ ہی جو یہ کہ پولیس جو ہے اور انتظامیہ جو ہے اس کی جو کارکردگی کے بارے میں سوالات پیدا ہوئے, کس طرح انہوں نے مجرموں کو چھوڑا ہے, پیرول پہ رہا کیا ہے, وہ تفصیل بھی بڑی خوفناک ہے. تو لیاقت رانا صاحب سے وہ تفصیل لے لے اور پھر بات کرتے ہیں ہم تارڑ صاحب سے. السلام علیکم لیاقت, یہ بتائیں کہ کتنے لوگ ہیں جن کا یہاں پر واقعہ درج کیا گیا, جن کو پیرول پر رہا کیا گیا, جو غیر قانونی بھرتیاں اور تقرر و تبادلے ہیں, اس کی ڈیٹیل مختصر بیان کیجیے گا. دیکھیں جانی صاحب, کل چیف سیکرٹری سندھ نے ایک رپورٹ پیش کی تھی جس میں جو اوور آل صورتحال تھی, ایک تو انہوں نے رینجرز کے اختیارات کے حوالے سے بہت ساری چیزیں کہا تھا کہ یہ رینجر کو ملنی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے رپورٹ میں 7 ملزمان کا حوالہ دیا تھا کہ ان کو حکومت سندھ نے پیرول پر رہا کیا, اور ان میں سے 3 ملزمان ایسے ہیں جو کہ ایک مقدمے میں عمر قید کی سزا پا چکے ہیں انسداد دہشت گردی ایکٹ کے مقدمات میں, اور ایک ہی دن ایک کی عدالت سے تینوں ملزموں کو سزا ہوئی, اور ایک ہی روز حکومت سندھ نے ان کو پیرول پر رہا کر دیا, اور آج تک ان کا پتہ نہیں چلا. 2005 میں ان کو سزا ہوئی تھی اور یہ گزشتہ 2 سال سے پیرول پر ہیں, کسی کو نہیں پتا. تو یہ رپورٹ جب کل عدالت میں پیش کی گئی تو چیف جسٹس پاکستان نے شدید برہمی کا اظہار کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ دہشت گرد زندراتے پھر رہے ہیں شہر میں. 3700 جو ہے ملزمان مفرور ہیں, اشتہاری ہیں, لیکن حکومت سندھ کوئی کارروائی نہیں کر رہی, پولیس بھی کچھ نہیں کر رہی. لیاقت بہت شکریہ, بہت شکریہ. اب آپ یہ دیکھیے, اکبرن تو ہم کہتے ہیں نا ملزم جناب ان کو سزا نہیں ملتی, عدالتوں سے سزا مل جائے انسداد دہشت گردی کے اور ان کو جناب پیرول پہ رہا کر دیا جائے. یہ شام صاحب جو رینجرز نے جو مطالبات کیے نا, اس رپورٹ میں انہوں نے لکھا ہے کہ سفورہ گوٹ کا جو واقعہ تھا اس کے ملزم کو 2011 میں پکڑا گیا, لیکن وہ بھی اسی طرح رہا کر دیا گیا. تو اعظم نذیر تارڑ صاحب سے بات کریں. السلام علیکم تارڑ صاحب. جی السلام علیکم جامی صاحب. تارڑ صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو آپ کے سامنے بھی صورتحال ہے کہ رینجرز کو شکایت ہے کہ پولیس جو ہے وہ ملزموں کو چھوڑ دیتی ہے, تفتیش بچے نہیں کرتی, اور اپنا قانونی معاملات جو ہیں درست نہیں ہوتے. یہاں تو یہ ہے کہ جو سزا یافتہ ملزم بھی چھوڑے جا رہے ہیں. تو ایسی صورت میں جو رینجرز نے مطالبہ کیا ہے کہ قانونی طور پر یہ ممکن ہے. شامی صاحب دیکھیے, ہمارا المیہ یہ رہا ہے کہ ہم جب بھی کوئی سچویشن ایمرجنٹ آتی ہے ہم کہتے ہیں فوری طور پہ قانون کی تہس نہس کر دو اور بعد میں درست ہو جائیں گے. آلریڈی پاورز موجود ہیں, دفعہ 131 ہے جو ضابطہ فوجداری میں, جس میں آرمڈ فورسز کو بلایا جا سکتا ہے لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنے کے لیے, اسی کے تحت آتی ہیں. سندھ میں اینٹی ٹیررزم ایکٹ بھی اس کے تحت بھی سیکشن 4 اور 5 کے تحت انہیں اختیارات دیے گئے ہیں, جس کے تحت وہ 90 روز کے ریمانڈ لے رہے ہیں اور اپنی تحویل میں رکھ سکتے ہیں. پھر آپ نے سنا ہوگا یہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کا ایک کانسیپٹ ہے, دفعہ 21 ہے وہ اس کی اینٹی ٹیررزم ایکٹ کی. اس میں ایک بندہ پولیس سے اور 2 بندے جو ہیں وہ آرمڈ فورسز سے لیے جا سکتے ہیں. تو یہ ساری گنجائشیں ہوتے ہوئے یہ کہنا کہ مزید اختیارات دے, پھر تو وہ لیویز کی طرح, یا جیسے آپ کے ٹرائبل ایریاز میں ایف سی آر نے پرابلمز کھڑی کی اور پولیٹیکل ایجنٹ کے جو اختیارات ہیں وہ سٹیٹ ود ان سٹیٹ بن جاتی ہے, اداروں کا ٹکراؤ ہوگا, اس کی وجہ سے معاملات بگڑیں گے. میرے خیال میں تو بیٹر سینس مسٹ پریویل. جو صوبہ رینجرز کو بلاتا ہے معاونت کے لیے اس کو خود احساس ہونا چاہیے کہ وہ انہیں فیسیلیٹیٹ کرے,
یہ باتیں کھل کے کہنے والی ہیں، شاید وہ سیاسی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے پورے فروٹس نہیں مل پا رہے۔ حکومتوں کا یہ جی تو کرتا ہے کہ رینجرز بلا تفریق اپوزیشن کے حوالے سے یا جن لوگوں کا سیاسی تعلق حکومتوں سے نہیں ہے ان کے خلاف تو ایکشن کرے، لیکن جب ان کے اپنے بندے اس کی زد میں آتے ہیں تو پھر وہ اختیارات کا ناجائز استعمال جو سول ایڈمنسٹریشن ہے وہ کر سکتی ہے۔ جیسے آپ نے کہا تفتیش تبدیل کر دینا، پروسیکیوشن میں نرمی رکھ لینا۔ ہم نے پاسٹ میں دیکھا بھی کہ یہ ایلیگیشن آئی کہ کچھ کیسز میں پروسیکیوٹر جو سندھ گورنمنٹ کے تھے انہوں نے ہاتھ ہلکا کیا اور پھر رینجرز کو اپنا وکیل پیش کرنا پڑا۔ شامی صاحب یہ سیاسی باتیں زیادہ لگتی ہیں، قانونی کم ہیں۔ قانون میں ہاں یہ میں بات ضرور کہتا ہوں کہ قانون میں اب مناسب ترامیم ہونے کے بعد کافی سکوپ ہے آرمڈ فورسز کو کھل کے کام کرنے کا۔ ہاں اگر وہ یہ کہیں کہ انہوں نے تھانے دار کی پوری پاورز لینی ہے اور تھانے چلانے ہیں، وہ معذرت کے ساتھ وہ آج کی جو ہماری قانون سازی ہے اس میں ممکن نہیں، ان کے اپنے مفاد میں بھی نہیں ہوگا شاید، جی نہیں وہ یہ کام کر بھی نہ سکے، شاید نہیں کر سکیں گے۔ دیکھیں میں بار بار یہ بات کرتا ہوں بطور قانون کے طالب علم کے کہ جس کا کام اسی کو ساجھے۔ جن لوگوں کی ٹریننگ نہیں ہے، جن لوگوں کی تربیت نہیں، جنہوں نے یہ کام کا تجربہ حاصل نہیں کیا، ان کے ہاتھوں سے مثلیں تیار ہوں گی تو یقین جانیے کہ عدالتوں میں ان مثلوں کا برا حال ہوگا۔ یہ ایک ٹیکنیکل جاب ہے جس کی کچھ لیگل ریکوائرمنٹس ہیں، اور جس شخص کا لیگل اور سیمی لیگل یا کواسائی لیگل تجربہ نہیں ہے وہ یہ نہیں کر پائے گا۔ مگر ان کی شکایات کا ازالہ ضرور ہونا چاہیے اور پولیس پر ایک کڑی نظر ضرور رکھی جانی چاہیے۔ یہ آپ کی بات درست ہے۔ ویسے تو جو پیرول کا لا ہے وہ پچھلے 150 سال سے نافذ العمل ہے، انگریز نے یہ ہمیں دیا تھا بیسیکلی، اور اس نے اپنے من پسند لوگوں کو پرمٹس دیے ہوئے تھے کہ پیرول پہ جب کوئی شخص شامی صاحب رہا ہوتا ہے تو وہ اس کی رہائی کو رہائی نہیں سمجھا جاتا، وہ اس کی جو اس کی حراست ہے وہ ٹرانسفر کر دی جاتی ہے اسٹیٹ سے اس پرائیویٹ شخص کو جو حامی بھرتا ہے کہ میں اس کو اپنی تحویل میں لے سکتا ہوں، مجھے دے دیا، آپ کو دے دیا، اور وہ اپنی مشقت اور وہ سارے معاملات وہاں پہ پورے کرتا ہے۔ وہ اپنی ڈسپیئر اس لیے نہیں ہو سکتا کہ اس لائسنس ہولڈر نے اس کو پیش کرنے کا حلف نامہ، سیکیورٹی بانڈ اور سارا کچھ تحریر کر کے دیا ہوتا ہے۔ تو یہ تو اب پھر وہ سیاسی یہ بھی مس یوز ہو رہا ہے، یعنی یہ بھی مس یوز ہو رہا ہے، مس یوز ہو رہا ہے، یہاں مس یوز ہو رہی ہے۔ میں یہی عرض کر رہا ہوں شامی صاحب ہمارے لاز موجود ہیں۔ اب جو پروٹیکشن آف پاکستان ایکٹ آیا، پوپا جسے ہم کہتے ہیں، اس کو ہم فنکشنل نہیں کر پائے، نہ ہم عدالت بنا پائے ہیں، نہ ہم نے پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ بنایا۔ اس میں یہ ساری چیزیں ہیں اور اس میں آرمڈ فورسز کا رول بھی زیادہ ہے اور ان کو زیادہ سکوپ دیا گیا ہے، لیکن وہاں پہ پھر شاید پولیٹیکل ول آڑے آ جاتی ہے، وہ عدالتیں فنکشنل نہیں ہو رہی۔ ٹھیک ہے اعظم صاحب، بہت شکریہ پروگرام میں تشریف لائے، قانونی رائے سے ہمیں نوازا آپ نے۔ یہ پیو کے تحت عدالتیں بننی تھی، وہی فنکشنل نہیں ہو پا رہی، باقی کہاں روئے، جہاں آپ انگلی رکھ دیں گے وہی سوراخ ہو جائے گا۔ بالکل، ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، واپس آتے ہیں تو بات کرتے ہیں متحدہ قومی موومنٹ اور جناب مصطفیٰ کمال صاحب کی، ساتھ میں جائزہ لیں گے امریکی صدارتی انتخابات کا۔ ہمارے ساتھ رہیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ امریکی صدارتی انتخابات اور اس کے تناظر میں جو ڈونلڈ ٹرمپ کی پیش قدمی ہے کس طرح سے امریکی معاشرے کو تقسیم کر رہی ہے، اس کا جائزہ لیتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے جناب بلال حسین پراچا صاحب نے، یہ کوارڈینیٹر ہیں پاک امریکا تھنکر فورم کے اور امریکہ میں مقیم ہیں، اس وقت شام سے ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں۔ پاکستان جو اسلامک سرکل آف نارتھ امریکہ ہے، اکنا جسے کہتے ہیں، اس کا جو اوکلاہوما چیپٹر ہے اس کے صدر بھی ہیں اور بڑے ڈاکٹر بھی دھڑلے کے ہیں اور بڑے فلاحی سرگرمیوں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں، فلنتھراپسٹ کہہ لیجئے۔ مگر اس سے پہلے ہمارے رفیق افغان صاحب جو ہے امت کے ایڈیٹر، انہوں نے میسج مجھے بھیجا ہے کہ انہوں نے الطاف حسین صاحب کی صحت کے بارے میں بڑی تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اچھا، باقی اب دیکھیے، مگر یہ بھی آپ کہہ رہے ہیں، جی ہماری کولیگ عاصمہ شرازی وہ کہہ رہی تھی کہ وہ ایڈریس کرنے والے لوگ کر رہے ہیں تو وہ اب کیوں پھیلائی جا رہی ہے۔ بس دیکھیے، تو ہمارے جو اینکر ہیں بڑے ممتاز اور میڈیا پرسن ہیں مشتاق مناز صاحب، جی ہاں، انہوں نے مسلم لیگ نون کو جوائن کر لیا ہے باقاعدہ طور پر، اور سنا ہے کہ آزاد کشمیر کی جو سیاست ہے اس میں وہ بڑا سرگرم کردار ادا کرنے والے۔ چند روز پہلے باغ میں جلسہ عام سے خطاب بھی کیا ہے، تو ایک اچھی خبر ہے کہ میڈیا کے لوگ بھی اگر آئیں،
सियासत में हिस्सा ले। इंडिया में मैंने देखा कि बहुत लोग मीडिया के जो है सियासत में हिस्सा लेते हैं। साहब अब यानी सहाफी तो ना रहे ना, सियासतदान हो। ये कोई चोगा थोड़ी है, एक होता सहाफी तो सहाफी है अपनी जगह। ठीक है, सियासतदान साहब मैं ये भी सुना कि वो पीएम के उम्मीदवार भी हैं। हाँ, हो सकता है, वो ऐसी बात। बिलाल साहब से बात करने में वक्त की किल्लत है। हाँ जी जी, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर बिलाल साहब। जी वालेकुम जामी साहब। बिलाल साहब ये बताइए कि जनाब अमेरिका में क्या सूरत हाल है सदारती इंतखाब के हवाले से, या डोनाल्ड ट्रंप कैसे लग रहे हैं आपको? कोई खौफ तो नहीं आ रहा उनसे आपको? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जनाब सबसे पहले बहुत शुक्रिया मोहतरम मुजीब रहमान शामी साहब और जनाब अजमल जामी साहब खाक साहब को यहाँ पर हाजिर होने का मौका देने के लिए। ये डिस्कशन तो इस वक्त वहाँ पर पिछले कई महीनों से चल रही है और कई महीने मजीद चलती रहेगी। तो कोशिश करते हैं कि इसको समुंदर को कूजे में बंद कर लें, जो मुख्तसर वक्त हमारे पास अवेलेबल है। तो सूरत हाल ये है कि कहते हैं कि ये तारीख का वहां पर यूएस तारीख का दिलचस्प तरीन मोस्ट एक्साइटिंग इलेक्शन होने जा रहा है, और उसमें ये अल्फाज खुद मोहतरम डोनाल्ड ट्रंप साहब के हैं। अगर हिलरी क्लिंटन और डोनाल्ड ट्रंप आमने सामने होते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप साहब की अभी तक तो ख्याल यही है कि होंगे। जी हाँ बिल्कुल, और यानी कि वो तो अपने आप को ऑलरेडी वहां पर मुकीम समझ रहे हैं और क्या उनका है। लेकिन बहरहाल वो ये सब कुछ जो उनकी शख्सियत है जिसमें कि वो अपने आप को एक शहसवार के तौर पे पेश करते हैं, फिर भी वो ये दावा करने के पोजीशन में नहीं है कि वो इलेक्शन जीत जाएंगे। ठीक। और ये वो चीज है कि जो बेसिकली आजकल ये भी वहां पर एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के भी चल रही है कि शायद हिलरी क्लिंटन को फाइनेंस में उनको विरासत में बहुत बड़ा कारोबार मिला, तो असल में तो उनको शोबदाबाजी है और इस वक्त वो लोगों के जज्बात से खेल रहे हैं। वहां पर जो व्हाइट सुपरमेसिस्ट जज्बात हैं, जो व्हाइट सेंटीमेंट है, और उसमें बेसिकली ये है कि वो उनकी मुसलसल एक शोबदाबाजी की जिंदगी है। मैं मुख्तसर जल्द अज जल्द उनकी थोड़ी सी मिसालें पेश करूंगा। जो कि 1973 में पहली दफा वो मंजर आम पर आए इस बुनियाद पर कि वो अपने अपार्टमेंट्स को जो माइनॉरिटीज थी उनको रेंट पे नहीं देते थे, झूठ बोलकर कि ये या वैकेंसी वहां पर नहीं है या उनके जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा कर किराए शो करके उनके रेंट शो करके, ताकि लोग वहां पर ना आए। प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो गया। उसके बाद उन्होंने अपनी जो एंसेस्ट्री है, यानी कि अपने आबा अजदाद की से मुकर गए कि भाई जनाब वो जर्मन नहीं है, वो स्वीडिश हैं। वहां पर अपने यहूदी कस्टमर्स को खुश करने के लिए, क्योंकि उनको खतरा था कि अगर वो जर्मन के तो नुकसान पहुंचेगा। हालांकि वो जर्मन है, हालांकि वो जी उनके अबाउजाद जर्मन है, और उन्होंने अपनी किताब मुख्तसर आप ये बताएं, अब वक्त खत्म हो गया, कि क्या जो तकसीम इनकी शोबदाबाजी की वजह से है अमेरिकी मुआशरे में, वो खासी एविडेंट खासी नुमायां हो रही है? जी बिल्कुल, मतलब उसमें यह है कि वहां पर जो लोग मसलन दूसरी जो चीज है के एक जो एक्सट्रीमिस्ट वाइट तंजीम है जो कि असलहे को इस्तेमाल करना दुरुस्त समझती है अपनी उसके लिए, तो इस वक्त वो तमाम लोग उनके साथ खड़े हैं कि जो समझते हैं कि उनको खतरा है अपनी माइनॉरिटीज की वजह से। और ये है कि डॉक्टर साहब आने वाले प्रोग्राम से दोबारा कोशिश करेंगे आपसे तफसीलात जान सकें। बहुत शुक्रिया। रौनक तो लगा दी है। हाँ जी, रौनक बड़ी लगाई हुई है। शायद से प्रोग्राम खत्म हो गया, लेकिन जरदारी साहब के इंटरव्यू आज अखबार में छपा हुआ था और वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में सदर का ओहदा खत्म कर देना चाहिए। सुहेल बड़ा साहब ने हाँ जी, आप एग्री करते हैं? बहुत दिलचस्प उन्होंने गुफ्तगू की है। अब मैं ये फौरी तौर पर हाँ और ना में जवाब देकर मजाक कर नहीं करना चाहता। इस पर इंशाल्लाह कल गुफ्तगू करेंगे। चलें ठीक है, प्रोग्राम वक्त नाज़रीन यहाँ पर अगर जरदारी साहब को देखते अपने आप को देखते हुए वो कह रहे हैं हाँ जी, नहीं उन्होंने ये भी कहा कि मैं आइंदा सदर या वज़ीर-ए-आज़म को ओहदा नहीं लूंगा। तो फिर खत्म ही कर दिया जाए तो कोई हर्ज नहीं। ठीक है नाज़रीन, प्रोग्राम वक्त यहाँ पर खत्म होता है। आपसे लेंगे इजाजत, मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए अल्लाह।